अस्सलाम वालेकुम। इन्फो का जब यूट्यूब चैनल देखने वाले सभी मौजूद सामीन को खुश आमदीद। सामीन, आज हम सैर करने जा रहे हैं मालदीव की। आज की वीडियो में हम मालदीव के बारे में दिलचस्प और हैरान कर देने वाले हक़ाइक़ आपको बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर तमाम नए आने वालों से गुजारिश है कि आप हमारे इन्फो का जब यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सामीन, मालदीव की तारीख माहिरीन के मुताबिक यहाँ पहली आबादी तकरीबन 500 कबल मसीह में श्रीलंका या जनूबी भारत से आई। इब्तिदा में मालदीव में बुद्ध मत का गलबा था। फिर 1153 में मालदीव में इस्लाम का दाखिला हुआ, जब एक सूफी मुबलिग शेख यूसुफ शम्सुद्दीन तबरेज़ी ने यहाँ के बादशाह को इस्लाम कबूल करने की दावत दी। बादशाह ने इस्लाम कबूल कर लिया और मालदीव एक इस्लामी सल्तनत बन गया। इस वक्त से मालदीव के तमाम हुक्मरान मुसलमान रहे हैं और इस्लाम यहाँ की तहजीब व तमदन का मरकजी हिस्सा बन गया। मालदीव ने कई सदियों तक मुख्तलिफ बैरूनी ताकतों के असरात का सामना किया, जिनमें पुर्तगीजी, वल्देजी और बरतानवी शामिल हैं। पुर्तगीजियों ने 1558 में मालदीव पर कब्जा किया, लेकिन 1573 में मकामी जंगजू मोहम्मद साकोर फानो ने इन्हें शिकस्त देकर आज़ादी हासिल कर ली। फिर 1887 में मालदीव ने बरतानवी सरपरस्ती कबूल की, जिसके तहत ये एक आज़ाद सल्तनत रही, लेकिन बरतानवी हिफाजत के तहत। 26 जुलाई 1965 को मालदीव ने बरतानिया से मुकम्मल आज़ादी हासिल की। 1968 में यहाँ बादशाहत का खात्मा हुआ और इसे एक जमहूरिया करार दिया गया। मालदीव ने कई सियासी तब्दीलियां देखी हैं, जिनमें अमरीयत, जमहूरियत की जदोजहद और हालिया सियासी इस्तेहकाम शामिल हैं। 1970 की दहाई में सियाहत के शबे के फरोग ने मालदीव की मईशत को मुकम्मल तौर पर बदल दिया। आज मालदीव दुनिया के मशहूर सियाहती मकामात में से एक है और अपनी कुदरती खूबसूरती और लग्जरी रेस्टोरेंट की वजह से मशहूर है। मालदीव को ग्लोबल वार्मिंग और समंदर की सतह बुलंद होने की वजह से शदीद खतरात लाक हैं। ये दुनिया के सबसे कम बुलंदी वाले ममालिक में से एक है और मालियाती तब्दीली इसकी बका के लिए एक बड़ा खतरा है। मालदीव एक खूबसूरत जजीरानुमा मुल्क है जो बहरे हिंद में वाक़या है। ये मुल्क अपनी दिलकश कुदरती खूबसूरती, सफेद रेत के सहल, नीले पानी और पुरआराम माहौल की वजह से दुनिया भर के सियाहों के लिए एक पसंदीदा मकाम है। मालदीव 1192 छोटे जजीरों पर मुश्तमिल है, जिनमें से तकरीबन 200 आबाद हैं। यहाँ के पानी की अंदर की दुनिया भी मशहूर है और यहाँ की डाइविंग और स्नोर्कलिंग के शौकीन अफराद के लिए ये एक बेहतरीन मकाम है। मालदीव का दारुल हुकूमत माले है और यहाँ की सरकारी ज़बान द्यो यही है, लेकिन सियाहत के शबे में अंग्रेजी आम तौर पर बोली जाती है। मालदीव एक इस्लामी जमहूरिया है और इसकी मईशत ज़्यादातर सियाहत और माहीगीरी पर मुनहसर है। यहाँ के पुरतइश रिजॉर्ट्स दुनिया भर में मशहूर है और ये जगह हनीमून या सुकून भरी छुट्टियों के लिए बेहतरीन समझी जाती है। मालदीव में इस्लाम दाखिल होने का वाक़या। मालदीव 12वीं सदी तक बुद्ध मत का मरकज रहा। यहाँ के लोग ज्यादातर बुद्ध मत के पैरोकार थे और इस मजहब की तालीमात पर अमल करते थे। मालदीव की सकाफत और मजहबी रसूमात पर श्रीलंका और भारत के असरा भी नुमाया थे। मालदीव में इस्लाम की आमद का वाक़या। 1153 में एक मशहूर अरब सूफी मुबलिग शेख यूसुफ शम्सुद्दीन तबरेज़ी रहमतुल्लाह अलैह मालदीव आए। इनका मालदीव आने का मकसद लोगों को तौहीद की दावत देना और इस्लाम का पैगाम पहुंचाना था। रिवायात के मुताबिक इस वक्त मालदीव के लोग समंदर के खौफनाक देवता को खुश करने के लिए हर महीने एक नौजवान लड़की को कुर्बानी के तौर पर पेश करते थे। यह रस्म लोगों के लिए बहुत बड़ी परेशानी और दुख का सबब बनी हुई थी। शेख यूसुफ तबरेज़ी ने इस सालाना रस्म को खत्म करने का फैसला किया। एक दिन जब एक लड़की को कुर्बानी के लिए तैयार किया जा रहा था, शेख ने खुद को रजाकार के तौर पर पेश किया और लड़की को बचा लिया। इन्होंने पूरी रात कुरान मजीद की तिलावत करते हुए गुजार दी। कहा जाता है कि इस रात कोई नुकसान नहीं हुआ, जिससे लोगों को इस्लाम की बरतरी का यकीन हो गया। इस वाक़ये के बाद मालदीव के बादशाह धर्मोदो कोलिया ने इस्लाम कबूल कर लिया और अपना इस्लामी नाम सुल्तान मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रखा। बादशाह के साथ साथ पूरे मुल्क ने भी इस्लाम को अपना लिया और मालदीव एक इस्लामी सल्तनत बन गया। बादशाह ने इस्लामी कानून नाफिज किए और इस्लाम को सरकारी मजहब करार दिया गया। मसाजिद तमीर की गई और इस्लामी तालीमात को आम किया गया।
عرب تاجروں اور مبلغین کے ذریعے اسلامی علوم اور ثقافت کو فروغ دیا گیا۔ مالدیپ میں اسلام کا اثر آج تک مالدیپ 100% مسلم آبادی پر مشتمل ہے اور یہ دنیا کے ان چند ممالک میں سے ایک ہے جہاں مکمل طور پر اسلام پر عمل کیا جاتا ہے۔ اسلام مالدیپ کی ثقافت، روایات اور قوانین کا بنیادی حصہ ہے۔ یہ واقعہ مالدیپ کی تاریخ میں ایک انقلاب کی حیثیت رکھتا ہے جس نے اس کے مذہبی اور ثقافتی ورثے کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ مالدیپ کے سیاحتی مقامات، ہوکرو مسکی، یہ مالدیپ کی سب سے قدیم مسجد ہے جسے 1658 میں تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ مسجد خاص طور پر مرجان پتھروں سے بنائی گئی ہے اور اسلامی طرز تعمیر کا شاہکار ہے۔ مسجد کے اندرونی حصے میں قرآنی آیات، لکڑی پر کی گئی پیچیدہ کنڈہ کاری دیکھنے کے لائق ہے۔ یہ مالدیپ کی اسلامی ورثے کی ایک اہم علامت ہے۔ کی جامعہ مسجد، یہ مالدیپ کی سب سے بڑی اور مشہور مسجد ہے جو 1984 میں تعمیر کی گئی۔ مسجد کا گولڈن گنبد اور جدید طرز تعمیر اسے نمایاں کرتا ہے۔ یہ مسجد مالے شہر کے مرکزی حصے میں واقع ہے اور ایک اہم مذہبی اور سیاحتی مقامات ہے۔ مالے کا نیشنل میوزیم، یہ میوزیم مالدیپ کی تاریخ، ثقافت اور ورثے کو محفوظ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہاں قدیم بادشاہوں کے زیر استعمال اشیاء، روایتی لباس، ہتھیار اور قرآنی مخطوطات موجود ہیں۔ یہ سیاحوں کو مالدیپ کی تاریخ اور اسلامی دور کے آثار کے بارے میں معلومات فراہم کرتا ہے۔ مالدیپ کا شاہی محل، یہ محل مالدیپ کے قدیم بادشاہوں کی رہائش گاہ تھا۔ آج کل یہ ایک سرکاری عمارت کے طور پر استعمال ہوتا ہے لیکن اس کی تاریخی اہمیت برقرار ہے۔ ایدھو کے آثار، ایدھو جزیرے میں مالدیپ کے بدھ مت دور کے آثار موجود ہیں۔ یہاں قدیم استوپا اور بدھ مت کے مندر کے کھنڈرات دیکھے جا سکتے ہیں جو اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اسلام سے پہلے یہاں بدھ مت کا غلبہ تھا۔ پیدو کے اسلامی آثار، پیدو جزیرے میں اسلامی دور کی قدیم مساجد اور قبریں موجود ہیں۔ یہ جگہ مالدیپ میں اسلام کی ابتدائی دور کے آثار کو محفوظ رکھتی ہے۔ گن از لینڈ، یہ جزیرہ قدیم مالدیپ کی تاریخ کا ایک اہم حصہ ہے۔ یہاں پرانی مساجد، آثار قدیمہ اور دوسری تاریخی باقیات موجود ہیں۔ مالے کا صلح دان مینار، یہ یادگار 2004 میں آنے والے سونامی کے متاثرین کی یاد میں تعمیر کی گئی ہے۔ یہ مالدیپ کی تاریخ کا ایک جدید مگر اہم حصہ ہے اور لوگوں کو قدرتی آفات کے اثرات کی یاد دلاتا ہے۔ تھولو سڈو، یہ جزیرہ اپنی روایتی مالدیوی طرز زندگی اور ثقافت کا عکاس ہے۔ یہاں مقامی ہنر، روایتی کشتیاں اور پرانی طرز زندگی کے نقوش دیکھنے کو ملتے ہیں۔ کافو اتول کے بدھ مت آثار، کافو اتول میں بدھ مت کے قدیم آثار موجود ہیں جو مالدیپ کے اسلامی تاریخ میں داخل ہونے سے پہلے کے مذہب کی نمائندگی کرتے ہیں۔ مالدیپ نہ صرف ایک سیاحتی جنت ہے بلکہ اس کے تاریخی مقامات اور اس کی گہری تہذیب اور اسلامی تاریخ کی جھلک پیش کرتے ہیں۔ یہ جگہیں ان لوگوں کے لیے خاص طور پر دلچسپ ہیں جو مالدیپ کے ماضی اور ثقافت کو جاننے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ سامعین، مالدیپ کا شمار دنیا کے سب سے چھوٹے مسلم ممالک میں ہوتا ہے۔ یہ دنیا کے سب سے زیادہ پھیلے ہوئے جغرافیائی ممالک میں شامل ہے۔ مالدیپ کا قومی کھیل باتو بزو ہے جو ایک قسم کا ہاکی کا کھیل ہے۔ سامعین، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے انفو کاشف یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔